बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मौजूद हैं आपके सवाल जवाब के लिए और आज की ये वीडियो हमने डेडिकेट की है NFT से रिलेटेड सवाल जवाब के लिए, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो पिछली वीडियो NFT जायज़ कैसे यूट्यूब पे आई तो उसके बाद बहुत अच्छा फीडबैक आया, जिसको हम अप्रिशिएट करते इस माने में कि नई नस्ल में नए मौज़ूआत को सीखने का भी जज्बा है और उसके साथ साथ उसके शरई अहकामात जानने का भी जज्बा है। जब भी तो ये सवालात हो रहे हैं और इस पर लोग जो है वो क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो इसलिए ये जज्बा बाकी रहना चाहिए और हम नए मौज़ूआत को सीखे भी और उसके शरई अहकामात भी सीखते रहें। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके जो NFT की वीडियो पर जो सवालात आए उनका हम जवाब देने की कोशिश करते हैं। एक सवाल तो बहुत ज़्यादा आया, वो ट्रेजर NFT का आया, तो इसके लिए हमने एक डेडिकेटेड अलग से एक वीडियो बना दी, वो हमारे YouTube चैनल पे मौजूद भी है और उसका लिंक जो है आप डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप उसको देख सकते हैं। इसके अलावा जो कमेंट्स हैं, जैसे कि मेरे सामने है एक्सप्लोरर बॉय 5423 का कमेंट है, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, एप्स पेंगुइन और किसी भी किस्म के जानवर के NFT, और उसके बाद उन्होंने फिर ख़वातीन के NFTs के बारे में सवाल किया। तो देखिए एक बात बहुत वाज़ेह तो हमने अपनी पिछली वीडियो में बताई थी कि NFT बजाते खुद कोई माल नहीं है, कमोडिटी नहीं है, बल्कि वो किसी डिजिटल एसेट की नुमाइंदगी कर रही है। तो इसलिए याद रखिए कि जिस एसेट की वो नुमाइंदगी कर रही है वो जायज़ होना चाहिए। अगर वो किसी पिक्चर की नुमाइंदगी है तो हमको देखना चाहिए पिक्चर जायज़ होनी चाहिए, यानी कोई फीमेल की गैर अखलाकी पिक्चर ना हो, या कोई जो है वो वीडियो ना हो सॉन्ग्स की, या जो है वो कोई नाजायज़ तस्वीर ना हो। तो अगर उस तस्वीर की नुमाइंदगी कर रही है तो वो NFT खुद भी नाजायज़ है, चाहे वो NFT के अंदर कोई तस्वीर ना हो। तो इसको प्लीज़ कंफ्यूज ना हो, दो चीज़ें अलग हैं। एक NFT सर्टिफिकेट है और एक NFT जिस एसेट की रिप्रेजेंटेशन कर रही है, तो वो एसेट भी जायज़ होना चाहिए। ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट और बेस शरई अहकाम है, इसको समझना चाहिए। लेकिन अगर वो एसेट तो जायज़ है, यानी वो किसी दरख्त की तस्वीर है, या जो है वो किसी कोई जायज़ गेम की जो है वो एक्सेस है, या किसी जायज़ वेबसाइट का एक्सेस है, या किसी जो है वो कानूनी डॉक्यूमेंट की रिप्रेजेंटेशन है, वो जायज़ है। और लेकिन उसकी जो क्राफ्टिंग है और जो डिज़ाइनिंग है जिस NFT सर्टिफिकेट में, उसमें कोई पिक्चर है, तो अव्वल तो उस पिक्चर को भी नाजायज़ नहीं होना चाहिए, और दूसरा जो बना रहा है उसके ऊपर यानी एनिमेटर है, जो डिज़ाइनर है, उसको भी चाहिए कि कोई नॉन शरिया तस्वीर ना बनाए। हम देखते हैं NFT के अंदर बहुत ही एक वल्गर और बेहया किस्म की तस्वीर आ रही होती हैं, और दूसरा अगर वो एनिमल्स की भी होती हैं तो उनके जरिए भी जो है ना वो कुछ अच्छा मैसेज नहीं दिया जा रहा होता। तो जब आपके पास डिजिटल एसेट ठीक है तो उसकी तस्वीर भी एक रीजनेबल और एक सोबर होनी चाहिए, या कम से कम जायज़ हद तक होनी चाहिए। वो किसी खातून की, बेपर्दा खातून की तस्वीर ना हो, किसी जो है वो गलत अमल की तस्वीर ना हो, इसका हमें ख्याल रखना चाहिए। उसके बाद डेली रूटीन बीरा खान का एक सवाल है कि मुफ्ती साहब मेरे एक सवाल का जवाब ज़रूर दीजिएगा। हमारे यहाँ तो लोग NFT में $50 रखने पर रोज़ के $1 या $2 मिलते हैं। अच्छा, ये सवाल जो है वो बहुत किया जाता है NFT के ऊपर। असल में होता क्या है कि जब एक कोई नई टेक्नोलॉजी आती है, नई कोई इन्वेस्टमेंट का सोर्स आता है, तो लोग उसको फिर जो है ना वो क्विक मनी और इजी मनी के लिए भी इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। हम ये देखते हैं कि इसमें यहाँ पर NFT में रिवॉर्ड, और जो इसको कहा जाता है NFT की रिवॉर्ड का भी नाम दिया जाता है। ये जो NFT में रिवॉर्ड का सिस्टम होता है, असल में ये सिंपल सूद है कि आपने अपने पैसे यहाँ रखे हुए हैं और उस पर आपको रिटर्न मिल रहा है। तो हदीस में आता है कि हर वो कर्ज जिस पर इजाफी रकम मिले वो सूद होता है। तो यहाँ पर जो आपको डेली की बुनियादों पर, जैसा आप फरमा रहे हैं कि रोज़ाना $1 मिल रहा है, तो ये सूद है, इससे हमें बचना चाहिए। अच्छा, इससे रेलिवेंट और इससे रिलेटेड एक सवाल जो किया जाता है वो एक और तस्वुर है जिसको हम कहते हैं रॉयल्टी जी। यानी वो ये होता है कि जब आप NFT बेचते हैं तो उसमें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के जरिए क्योंकि स्ट्रक्चर होता है, तो उसमें ये होता है कि जब आप उसके अंदर ये इंटीग्रेट कर देते हैं कि जब भी ये NFT बिकेगा तो जो फर्स्ट ओनर था उसको इसकी रॉयल्टी, यानी उसमें एक उसकी कीमत का एक फिक्स हिस्सा मिलता रहेगा।
تو اس کے بارے میں بھی علماء کرام کہتے ہیں کہ یہ جائز نہیں ہے. اس کا ریزن بینگ یہ ہے کہ جب آپ نے کسی چیز کو فروغ کیا تو اس کی تمام رائٹس بھی اور اس کی تمام اونرشپ بھی انکنڈیشنلی آپ آگے ٹرانسفر کر دیتے ہیں. اب اس کے بعد اس پر جتنا بھی رسک اینڈ ریوارڈ ہے، جتنا بھی اس کے منافع ہیں، جتنے بھی اس کے نقصانات ہیں، وہ جو کرنٹ اونر ہے اس کو ملیں گے. تو یہ جو رائلٹی ہے اس کا تصور بھی غلط ہے اور یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اس کو ہمیں سمجھ لینا چاہیے اور یہ صرف جو کرنٹ اونر ہے اس کو ملنا چاہیے. اور اس سے ایک بہت ہی وشیش سائیکل پیدا ہو جاتا ہے ریفرل کا. اس کے تصور میں لوگ کیا کرتے ہیں، آگے ایک دوسرے کو ریفر کرتے رہتے ہیں اور اس ریفر کرنے کے چکر میں ان کو یہ ہوتا ہے کہ جب بھی وہ بکتا رہے گا وہ مجھے ملتا رہے گا. اور اس کی یہ ایک صورت بن جاتی ہے ملٹی لیول نیٹ ورک مارکیٹنگ پر، جو کہ ناجائز ہے. اور انشاءاللہ اس پر ہماری ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پہ آئے گی جس میں ہم پوری تفصیل سے بتائیں گے کہ کس طرح تمام مفتیان کرام تقریباً ملٹی لیول نیٹ ورک مارکیٹنگ کو ناجائز کہتے ہیں. اسی کا ایک ریلیٹڈ ایک سوال جو اکثر لوگ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ این ایف ٹی کے اندر ایک کانسیپٹ بونس کا بھی ہے کہ جب آپ این ایف ٹی بیچتے ہیں تو آپ کو بونس ملتا ہے اور اس کے بعد بھی آپ کو بونس ملتا رہتا ہے. تو جیسے ہم نے ریفرل کے اندر بات کی، جیسے ہم نے رائلٹی کے اندر بات کی کہ اس میں تو جو بھی رائلٹی ملے گی وہ ناجائز ہے، لیکن بونس میں یہ کہ فرسٹ ٹائم جب آپ نے بیچا ہے تو اس بیچنے پر جو آپ کو بونس ملا ہے وہ آپ کے اس ایکٹ کے اوپر ایک ریوارڈ ہے. وہ ٹھیک ہے کہ آپ نے یہ ایکٹ کیا ہے تو اس کا ریوارڈ آپ کو ملنا چاہیے. تو فرسٹ ٹائم جو بونس ملا ہے وہ آپ کے لیے جائز ہے، انٹائٹلڈ ہے آپ اس کے. لیکن اس کے بعد جب بھی اس پر ٹریڈ سائیکل چلے گا اور آپ کو وہ انٹائٹل کریں گے بونس کا تو آپ کے لیے بونس لینا جائز نہیں ہے. تو رائلٹی میں فرق یہ ہوا، بونس میں فرق یہ ہوا کہ رائلٹی تو جائز نہیں کسی صورت میں، لیکن بونس جو ہے وہ آپ کو پہلی صورت میں جب آپ نے بیچا اس کا ملنا جائز ہے، اس کے بعد والا جائز نہیں ہے. تو یہ رائلٹی کی اب تک کی نالج کے لحاظ سے یہ اس کی شرعی حیثیت تھی. ہاں اگر فیوچر میں رائلٹی کی حیثیت ایسی ہو جائے جیسے کہ ٹریڈ مارک ہوتا ہے، جیسے کہ گڈ ول ہوتی ہے، کہ جیسے کہ آپ کوئی کتاب لکھ لیتے ہیں اور جب بھی وہ بکتی ہے تو اصل رائٹر کو اس کی جو ہے پروفیٹیبلی ملتی رہتی ہے. تو اگر یہ ایسی کوئی سسٹم بن جائے این ایف ٹی کے اندر اور اس کا نہ صرف بن جائے بلکہ اس کا عرف بھی ہو جائے، مارکیٹ نارم بھی ہو جائے، تو اس پر ریوزٹ کیا جا سکتا ہے. اس پر دوبارہ فقہاء کرام غور کر سکتے ہیں کہ یہ جو این ایف ٹی کے اوپر رائلٹی کا ملنا ہے اس کی جائز ہونے کی کوئی حیثیت ہو سکتی ہے. لیکن اب تک کی جو نالج ہے، مائی بیسٹ آف نالج، اس کو جائز نہیں کہا جا رہا اور این ایف ٹی پر رائلٹی جو مل رہی ہے وہ جائز نہیں ہے. بونس کے بارے میں میں نے الگ سے بتا دیا. تو آج کی ہم نے اس ویڈیو کے اندر تصاویر کے بارے میں بات کی، کون سی تصویر بنانا این ایف ٹی پہ جائز ہے، اس کے ریوارڈ پہ ہم نے بات کی، اس کی رائلٹی پہ ہم نے بات کی اور اس کے بونس پہ ہم نے بات کی. اور ان سب صورتوں کو سمجھ کر اگر ہم این ایف ٹی کا کاروبار کریں تو نہ صرف یہ کہ ہمیں ایک اچھا پروفٹ بھی مل سکتا ہے جیسے کہ کچھ ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دین کو زندہ کرنے کا بھی ثواب مل سکتا ہے کہ ہم نے نئی ٹیکنالوجی کے اندر ہم نے دینی احکامات کو سمجھا اور اس کے مطابق عمل کیا. پھر مزید سوال یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ سوال آیا کہ مس شازیہ علی سوال کرتی ہے مفتی صاحب تھوڑا آسان طریقے سے سمجھا دیں. تو دیکھیں این ایف ٹی ایک نئی ٹیکنالوجی ہے تو تھوڑا سمجھنا ٹیکنیکل ہوتا ہے، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو آسان الفاظ میں سمجھائیں. دیکھیں این ایف ٹی آپ اس کو خاص طور پہ جیسے خاتون ہے تو میں ان کے انداز سے بتاتا ہوں کہ خواتین میں ایک ہوتا ہے کہ ہمارا عید کا جوڑا جو ہے نا بالکل یونیک ہو. میں ایسی جگہ سے ایسا کپڑا خریدوں جو ڈیزائن میں پہنوں وہ کسی اور نے نہ پہنا ہو. تو اگر آپ یہ تصور کر کے دیکھیں تو یونیکنیس کا تصور آتا ہے نا کہ میرے پاس وہ چیز ہے جو کسی اور کے پاس نہیں ہے. جیسے اینٹیک جو ہے وہ جیولری خواتین اپنے پاس رکھتی ہیں. تو اسی طرح نان فنجیبل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی چیز جس کی دنیا میں کوئی نظیر نہیں ہے، جس کی کوئی مثال نہیں ملتی اور وہ صرف ایک ہی بندے کے پاس ہے، جس کو ہم کہتے ہیں نان فنجیبل، یعنی اس کی مثال نہیں ہے. تو اب اگر ایسا ایسے ڈیجیٹل ہو، یعنی اس کی فزیکل حیثیت تو نہیں ہے لیکن وہ ڈیجیٹل ہے، جیسے لیپ ٹاپ میں موجود ہے یا جو ہے وہ کوئی ویب سائٹ ہے یا کوئی جو ہے نا وہ کوئی پکچر ہے یونیک، تو اس کی جو ریپرزنٹیشن، اس کی جو سرٹیفکیٹ ہوگا، یعنی جو اس کا آپ اس کا اونرشپ کا رائٹ لکھ کر دیں گے، یا تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ نان فنجیبل ٹوکن. تو یہ نان فنجیبل این ایف ٹیز ہوتے ہیں جس کے خرید و فروخت کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں. اچھا ایک سوال بہت آ رہا ہے کہ فوریکس ٹریڈنگ کے بارے میں کر دیں. ابرار
कार्डिवाल कहते हैं कि फॉरेक्स ट्रेडिंग के बारे में बता दें। तो फॉरेक्स ट्रेडिंग एक डिटेल टॉपिक है जिस पर भी हमारी वीडियो आ चुकी है और उसका लिंक भी आपको यूट्यूब पे हमारे चैनल पे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और फॉरेक्स ट्रेडिंग के बारे में बहुत तफसील से हम इंशाल्लाह उसमें आपको आगाह किया है। ट्रेजर एनएफटी इज हलाल और नॉट, ट्रेजर एनएफटी के बारे में हम वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक भी मौजूद है। तो आपके अल्हम्दुलिल्लाह तमाम कमेंट्स पे हम जवाब दे चुके हैं। इसी तरह आप अपने कमेंट करते रहें और इंशाल्लाह हम आपको जवाब देने की कोशिश करते रहेंगे। तो अल्लाह ताला हमें सही समझकर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।